पाकिस्तानियों आलमी सतह पे बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान के जो हालात हैं वो इस टाइम शायद अपने बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। एक के बाद एक बुरान है जो जन्म ले रहा है। क्यों? तो क्या हुई? आजाद कश्मीर के कैपिटल से पहली बार आजादी का लफ्ज, पाकिस्तान से आजादी का के मुतालबे का नारा लगा है। पाकिस्तान की रियासत को एक मकबूजा कुव्वत, एक ऑक्यूपाइंग पावर डिक्लेयर किया है। मैं एक अफगानिस्तान से देख रहा था एक शख्स को, इज अ सीनियर पर्सन, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी रहा है वो उसने कहा कि जनाब बलूचिस्तान डिक्लेयर्स इंडिपेंडेंस फ्रॉम पाकिस्तान। ये पाकिस्तान के ऊपर एक हमला है, ये पाकिस्तान की असास पे, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पे एक हमला है। ये सारा का सारा मसला जो हमारे सामने खड़ा हुआ है, ये बुनियादी तौर पे जनरल आसिम मुनीर साहब की, फील्ड मार्शल साहब की जो अपना जहनी हिजान है, जिस तरह से वो चीज़ों को डील करते हैं, ये एड्रेस करते हैं, उसके नतीजे में ही ये क्राइसिस खड़ा। इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं देखता हूँ पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे, वो ये नज़र आती है जी कि बलूचिस्तान को आज़ादी मिल गई है या बलूचिस्तान जो है वो आज़ाद हो रहा है। ये बेसिकली एक स्ट्रैटकॉम कैंपेन है अगेंस्ट पाकिस्तान। और क्योंकि हम देखते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त हालात ऐसे पैदा हो गए हैं, मैंने एक अभी फॉर एग्जांपल मैं एक अफगानिस्तान से देख रहा था एक शख्स को, इज अ सीनियर पर्सन, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी रहा है वो उसने कहा कि जनाब मैंने ये इश्तिहार देखा, मुझे किसी ने शेयर किया। बेसिकली ये इश्तिहार क्या है? बलूचिस्तान डिक्लेयर्स इंडिपेंडेंस फ्रॉम पाकिस्तान। ये पाकिस्तान के ऊपर एक हमला है, ये पाकिस्तान की असास पे, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पे एक हमला है। ये क्या कि भाई ये कह दो बलूचिस्तान पाकिस्तान के हाथ से निकल गया, ये तो बड़े कमज़ोर हो गए हैं और यहाँ पे तो चीज़ें जो हैं वो ऐसे नहीं है जैसे नज़र आती हैं। और अगर आप देखना हो तो आपको नज़र आ जाएगा कि देखें वहाँ दहशतगर्द जो है वो हमले कर रहे हैं। आज मैं देख रहा था कि वो पाकिस्तान के एक पॉलिटिशियन है, मौलाना फजलुर रहमान, सियासतदान है, वो कह रहे थे जनाब कि इस वक्त हालात ये हैं कि जनाब पाकिस्तान की जो फौज है, पाकिस्तान की जो फौज है वो लड़ रही है, तो भाई क्या हुआ, वो पैसे लेते हैं लड़ने के, समझ रहे हैं? अब दिस इज इम्पोर्टेंट कि जनाब आपके पास तो कुछ भी नहीं है, आपकी फौज लड़ती है तो हमारे ऊपर फौज एहसान करती है कोई। बेसिकली मौलाना फजलुर रहमान का भी एक प्रॉब्लम है, वो पावर में नहीं है, तो वो जारी बात है, ही वांट्स टू गेट एन अट्रैक्शन। वो समझते हैं कि इमरान खान अपोजिशन में चला गया तो हमें कुछ ना कुछ करना चाहिए। इमरान खान वो अपोजिशन नहीं कर सका, वो जेल में है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन ये बलूचिस्तान वाला जो नैरेटिव है ना, दैट इज वेरी डेंजरस। और जारी बात है, इसमें आपकी जो रियासत है, पाकिस्तान की जो स्टेट है, स्टेट की जो कैपेबिलिटी है या स्टेट की जो पोजीशन है, उसको हिट किया जा रहा है कि पाकिस्तान अंदर से टूट रहा है, ये खोखला है, ये कमजोर है। इसकी पहले क्या था, ये मांगते हैं, जैसे मिसाल को इमरान खान क्या कहता था, इमरान खान कहता था जनाब ये इनके तो बुरे हालात हैं, इनकी तो पास पैसे नहीं है, हम कटोरा लेके घूमते हैं। इंडियंस ने वो नैरेटिव पकड़ लिया कटोरा वाला, और वो ऐसा नैरेटिव चलाया इंडियन जो मीडिया के लोग थे, और उन्होंने सोचा कि पाकिस्तान को तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, पाकिस्तान को तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान तो गया, इसके पास तो कुछ है ही नहीं है, खाने को नहीं है, पीने को नहीं है। अब देखें, अब आप क्या करते हैं, अच्छा कुछ खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, तो लिहाजा दिस इज द बेस्ट थिंग कि आप पाकिस्तान को वैसे ही जो है ना, ये हमारा मुकाबले ही नहीं कर सकता, इसकी वो पोजीशन नहीं है, इसकी वो स्पेस नहीं है, ये तो वो मुल्क ही नहीं है। तो अब पाकिस्तान के ऊपर हमला ये हो रहा है कि भाई ये खत्म हो चुका हुआ। अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंसर्जेंसी है, एक तरफ से टीटीपी से लड़ रहे हैं, एक तरफ से बलूचिस्तान में बीएसएल एथनिक मिलिटेंट्स हैं, रिलीजियस बेस्ड मिलिटेंट्स हैं। अभी मैं देख रहा था 2025 के अंदर तकरीबन 3,500 लोग जो हैं वो कॉन्फ्लिक्ट रिलेटेड जो अमवात हुई हैं।
2024 میں یہ 2000 تھی، جس میں یعنی کہ 73% ایڈیشن ہوا. کچھ 650 کے قریب سیکیورٹی پرسنل مارے گئے، شہید ہوئے. مطلب آپ امیجن کریں، یہ آپ دیکھیں کہ اگر 3000 سے زیادہ 3500 سے زیادہ سیکیورٹی ریلیٹڈ ایونٹس ہیں، مسئلے مسائل بن جاتے ہیں، اور ان میں سب سے زیادہ کہاں بھی ایونٹس ہو رہے ہیں؟ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں. سب سے زیادہ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر. تو پھر یہ والی چیزیں آئیں گی سامنے، یہ جو ہے یہ نیریٹو جو ہے، بلوچستان ڈکلیئرز انڈیپینڈنس فرام پاکستان. یہ پاکستان کے اوپر بہت بڑی ایک کیمپین چل رہی ہے، اور ہم ون وے اور دی ادر ہمارے لوگ اس کیمپین کا حصہ بن گئے ہیں. when people are unable، جب لوگوں کے لیے کہیں نہ کہیں پہ. اچھا اس میں بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، when a class of politicians is outside the game، وہ کہتی ہے اچھا سب پاور میں امپائر بیٹھے ہوئے، جیسے میں مولانا فضل الرحمان کی بات بتا رہا ہوں، پاکستان کے ایک بڑے سینئر پولیٹیشین ہے، انہوں نے فوج پہ حملہ کر دیا. ہم کیوں باہر ہیں؟ حالانکہ مجھے نہیں سمجھ آئی ان کو باہر کیوں رکھا گیا، یا وہ کس طرح باہر ہیں، یا اس کا کیا مقصد بنتا ہے. ٹھیک ہے جناب، میں دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ. لیکن دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ وہ کہیں گے پائن کہ اس کو کیوں آپ نے کیا. پھر دوسرے لوگ کیا کہتے ہیں؟ اچھا وہ تو ریسورسز نہیں ہیں، پیسے نہیں ہیں، جابز نہیں ہو رہی، قرضہ دینا پڑ رہا ہے. اب قرضہ زیادہ لینا پڑتا ہے، اب قرضہ زیادہ لینا پڑتا ہے. میں دیکھ رہا تھا پاکستان کی جو پی آئی اے ہے، اس کے اوپر لوگوں کے کوسچنز آ رہے ہیں کہ پی آئی اے کس طرح بھی کی ہے. پی آئی اے کس طرح بھی کی ہے. پی آئی اے تو 11 ارب کی بھی کی، 10 ارب حکومت کے خزانے میں جمع کرایا ہے، 10 ارب حکومت کے خزانے میں جمع کرایا ہے، سو آن اینڈ سو فورتھ. سمجھ رہے ہیں بات؟ دس از امپورٹنٹ. اب فار ایگزامپل اب یہ چیزیں بتائیں نا، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے پاکستان کے اندر آ رہی ہے. نیٹ ایف ڈی آئی میں نے دیکھا ہے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کو $2.25 ارب کی آئی ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ. لیکن آپ کی جو پکچر، اب آپ نے دنیا میں ریلیونٹ ہوا پاکستان، دنیا میں پاکستان ریلیونٹ ہوا. اور ریلیونٹ کس طرح ہوا بھائی؟ آج میں نے الجزیرہ کو ایک انٹرویو دیا تھا، تو اس میں وہ چھپا ہوا ہے وہاں پہ، تو اس پہ میں یہی بات کہہ رہا تھا کہ دیکھیں دنیا میں پاکستان کی ریلیونس ہے، سپیس ہے. جے ڈی وینس، مارکو روبیو، پریزیڈنٹ ٹرمپ جب دل کرتا ہے فون اٹھاتے ہیں، فیلڈ مارشل سے بات کرتے ہیں، پاکستانی وزیر اعظم کو کہتے ہیں یہ کام کر دیں. ایران بھی جب دل کرتا ہے، ان کو مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ کیوں کر رہے ہو بھائی. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو انہوں نے سوچا، جو بہت سارے ہمارے دوست تھے، انہوں نے سوچا کہ یہ پاکستان کی یہ آپٹکس تو خراب ہیں، ہم تو 12-13 سال سے لگے ہوئے ہیں پاکستان کی یہ سارا کچھ خراب کرنے میں، تو یہ کیسے ہوا ہے. تو پھر انہوں نے پمپ کیا بی ایل اے کو، سب کو، انہوں نے کہا بھائی حالات خراب ہونے چاہیے. تو پھر اس طرح کے پوسٹر آتے ہیں. یہ کسی نے مجھے بھیجا، یہ نا میری فیس بک پہ یا پتہ نہیں کس نے، لیکن میں یہ بڑے دنوں سے دیکھ رہا تھا، اینڈ آئی ریئلی وانٹڈ ٹو ٹاک آن دس. اور اس میں کیا ہے پھر، اچھا اب پاکستان میں پرابلم ہے ایک، اگر آپ پاور میں ہیں تو آپ زبردست ہیں، اگر آپ اپوزیشن میں ہیں تو تسی کہندے ہو پائنا ہے تو جناب تو ملک ہی ڈوب چلا. یہ بھی ایک پرابلم ہے. لیکن پھر اس کے اوپر بھی ایک کوشچن آتا ہے کہ اگر یہ ساری چیزیں آرگینکلی آپریٹ ہو رہی ہوں تو لوگوں کو پتا ہو کہ بھائی جیسے تیسے ہے یہ چل رہا ہے. سو مجھے what I see, I see it in a different way. مجھے چیزیں بڑی ڈفرنٹ نظر آ رہی ہیں. چیزیں ایسی ہیں نہیں ہیں. یہ نہیں ہے کہ پاکستان کوئی ایسی ریاست ہے کہ جو جناب یہ کہے گی کہ پائن یہ ٹوٹ رہی ہے، لیکن تاثر کیا دیا جا رہا ہے؟ ختم ہو گیا پاکستان ختم ہو گیا.